अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सबसे पहले तो माज़रत कि आज सुबह मैंने काफ़ी रेस्ट किया। आज सुबह का व्लॉग जो है वो मिस हो गया। अभी जो है वो तकरीबन 5 से 6 खबरें आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें सबसे पहली खबर जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है जी, बिल्ली थैले से फाइनली बाहर आ गई। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं वो काफ़ी अरसे से पीएमएलएन के ऊपर तनकीद करते थे। यहाँ तक कि वो नहीं चाहते थे कि अगर पंजाब की बागडोर जो है वो मरियम नवाज़ के हाथ में आ जाए, तो वो मरियम नवाज़ को जो अपनी जगह वो उनको बच्ची समझते हैं उनकी नज़र में, कि वो मरियम नवाज़ को अपना लीडर मानने के लिए किसी भी तौर पे तैयार नहीं थे। आपको पता है कि इख्तलाफात काफ़ी अरसे से जारी थे और फिर मिफ्ता इस्माइल ने उसके ऊपर एक और हथौड़ा मारा और उसके बाद इन दोनों की एक जोड़ी बन गई। तो जोड़ी बनने के बाद बहुत सारे लोगों को उम्मीद थी कि शायद हो सकता है कि शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं वो दोबारा वापस जो है पीएमएलएन में आ जाएंगे। अभी वक्ती तौर पे वो गुस्से में हैं, या कुछ लोगों को लगा कि लंदन में जब वो मुलाकात करने गए तो उनको उस वक्त भी लगा कि शायद वो मामलात का जो सुधार है वो हो जाएगा, लेकिन मामलात का सुधार नहीं हुआ बल्कि उल्टा बिल्ली थैले से बाहर निकल आई। अब फाइनली जी शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो एक नई सियासी जमात जो है वो बनाने जा रहे हैं। आपको तफ़सीलात से आगाह कर देती हूँ कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं शाहिद खाकान अब्बासी, और ये उनका एज़ाज़ रहा है कि नून लीग ने, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने ही उनको दरअसल ये चुना था। उसके बाद मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल पे गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जी, सियासी जमातें जो हैं वो मुल्की मसाइल पर बात नहीं कर रही हैं। उनका ख़्याल है कि बाकी जमातें वो वैसा काम नहीं कर रही जैसा कि उनको करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जी, क्योंकि अवाम के मसाइल के हल के लिए कोई भी बात नहीं हो रही, मौजूदा इंतखाबी मुहिम में पाकिस्तान के मसाइल पर कोई भी बात नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि सियासी जमातें मुल्की मसाइल पर बात ना करके बहुत गलत कर रही हैं, और उन्होंने कहा कि एक दूसरे को करप्ट कहना भी छोड़ना चाहिए। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 8 फरवरी का इलेक्शन जो है, वो इतना मुतनाज़ इलेक्शन बन गया है जो मुल्क को नुकसान पहुँचाएगा, क्योंकि जब लोगों का सिस्टम से एतमाद उठ जाएगा, तो नुकसान ही होता है। साथ ही उन्होंने कहा कि इलेक्शन का ये हाल है कि जीतने वाले भी आज हार गए हैं, और सिर्फ यही एक बात है कि तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो मिलकर बैठें और मुल्क को आगे बढ़ाएँ, नुकसान की तरफ ना जाएँ। और साथ ही उन्होंने जो है वो एक नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ शाहिद खाकान अब्बासी कह रहे हैं कि कॉन्फ्लिक्ट की तरफ नहीं जाना चाहिए, हल की तरफ जाना चाहिए, तो खुद वो हल के बजाय एक नई जमात का सोच रहे हैं। बहरहाल ये तो उनका अपना एक हक है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि नवाज शरीफ की फजलुर रहमान से मुलाकात हुई है और हुकूमत साजी में मदद की दरखास्त उन्होंने कर दी है। मौलाना साहब जो है वो अभी काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो समझ लें मामलात में हैं कि मैंने किसकी बात सुननी और किसकी बात मैंने माननी है, ये तो मौलाना साहब के ऊपर डिपेंड करता है। इसके अलावा आपको बता दूं कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की सिक्योरिटी ऑडिट टीम का दौरा जो है वो पाकिस्तान का मुकम्मल हो चुका है। और ये भी आपको बता दूं कि जो सिस्टम इस वक्त मुल्क के अंदर दाखिल हो रहा है, उस सिस्टम के तहत आने वाले 1 हफ्ते तक काफ़ी ज़्यादा बारिशें हो सकती हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आपको पता है कि शहर बानो जो कि एएसपी हैं, और उन्होंने अभी 3-4 दिन पहले एक खातून की जान बचाई थी लाहौर इचरा में, जिसने कैलीग्राफी वाला कुर्ता पहना हुआ था और लोगों को लगा कि आयात वाला कुर्ता पहना हुआ है। तो फाइनली आपको पता है कि उनको बुलाया था हमारे आर्मी चीफ ने भी, और आर्मी चीफ ने भी उनके सर के ऊपर जो है वो हाथ रखा था और उनको बड़ी शाबाश दी थी। मगर अब उसके बाद एक बड़ी खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर तैनात सऊदी सफीर, जिनका नाम है नवाफ बिन सईद अल मालिकी, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट पुलिस यानी कि सैयदा शहर बानो नकवी, उनके अहले खाना का उन्होंने बकायदा तौर पे इंतज़ाम किया है शाही मेहमान की हैसियत से कि वो दौरा रियाज कर सकती हैं। और आपको बता दूँ कि इसके अंदर जो है वो क्या उनको जो तफ़सीलात हैं वो उनसे आपको आगाह करती हूँ कि सऊदी सफ़ीर से राब्ता रखने वाले एक ज़रिए ने ये खबर दी है कि पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर ऑफ नवाफ बिन सईद अब्दुल मालिकी ने ये बात एपीएस शहर बानो को उस वक्त बताई जब वो अपने एजाज़ में सऊदी सफ़ीर की जानिब से सऊदी सफारत खाने में मुलाकात के लिए आईं। उनको बताया गया कि सऊदी सफ़ीर ने जो है पुलिस अफ़सर ने जो जुर्रत और बहादुरी का मुज़ाहरा करते हुए ख़ातून को बचाया था, उसके तौर पे उनको ख़िराज तहसीन पेश करते हुए उनको बताया कि सऊदी हुकूमत उन्हें और उनके अहले खाना को सऊदी अरब के तमाम अखराजात वो खुद बर्दाश्त करेंगे और उनको शाही मेहमान की हैसियत से जो है वो बाहर बुलाएंगे। और उन्होंने सऊदी सफ़ीर जो है उन्होंने उनकी काफ़ी तारीफ़ भी और कहा कि आपने बेगर्ज़ लगन और पेशा वराना महारत की जो ये मिसाल कायम की है, ये अपनी मिसाल आप है। और आपको मैं बता चुकी हूँ कि जो हमारे आर्मी चीफ़ हैं उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा उनकी तारीफ़ की थी, तो जो कि एक बहुत ही खुश आइन बात है।
تیسرے نمبر پہ جو آپ کے ساتھ اہم خبر شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ جناب یہ ہے کہ علی امین گنڈا جو ہیں وہ فائنلی خیبر پختونخوا کے یعنی کہ وزیر اعلیٰ کے طور پہ منتخب ہو چکے ہیں. کیا تفصیلات ہیں ذرا وہ بھی سن لیجئے. نو منتخب اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں خیبر پختونخوا کے 22ویں قائد ایوان کی ووٹنگ ہوئی. اچھا یہ خبر پوری سننے کے بعد نا اینڈ پہ میری خبر بھی سنیے گا. جو مجھے اندر کی خبر ملی ہے نا بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. اب اس کے اندر ذرا خبر یہ ہے کہ جی آزاد حیثیت میں ڈیرہ اسماعیل خان سے الیکشن جیتنے والے علی امین گنڈاپور کو سنی اتحاد کونسل کی حمایت حاصل تھی, جبکہ ان کے مد مقابل جو ہے مسلم لیگ نون کے عباد اللہ خان تھے, جنہیں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کی حمایت جو ہے وہ حاصل تھی. اسپیکر کے پی اسمبلی نے نتائج کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ علی امین گنڈاپور نے 90 ووٹ حاصل کیے, جبکہ ان کے مد مقابل امیدوار جو تھے انہوں نے 16 ووٹ حاصل کیے. اس طرح علی امین گنڈاپور جو ہے وہ 90 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ کے طور پہ جو ہے وہ منتخب ہو گئے ہیں. اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں خبر کیا ہے. خبر یہ ہے کہ ادارے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کسی صورت 9 مئی کے ملزمان کو نہیں بخشنا, ان کو ہم نے نہیں چھوڑنا. جبکہ دوسری طرف آج یہ خبر آئی ہے کہ یاسمین راشد کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. ایک اور خبر آئی ہے کہ عمران ریاض خان کی بھی ضمانت منظور ہو گئی ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ علیمہ آنٹی جو عمران خان کی بہن ہے سلائی مشینوں والی, وہ کھڑے ہو کر ملاقات کرتی ہیں کس کے ساتھ؟ عمران ریاض خان کے ساتھ. اور صحافی جو ہوتے ہیں وہ نیوٹرل ہوتے ہیں, صحافیوں کا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ لوگ جو اس بات پہ چڑھتے ہیں کہ عمران ریاض خان کو یوٹیوبر کیوں کہا جا رہا ہے یا ان کو کیوں نہیں کہا جا رہا کہ وہ ایک صحافی ہیں, اس بات کی مدلل جسے کہتے ہیں نا وہ چیز ہے کہ خود علیمہ آنٹی جو ہیں وہ کھڑے ہو کر عمران ریاض خان کو کہہ رہی ہیں کہ آپ ہمارے لیڈر ہیں, ہم نے آپ کے پیچھے چلنا ہے. یعنی کہ انہوں نے اس بات کے اوپر مہر ثبت کر دی ہے کہ عمران ریاض خان جو ہیں وہ کوئی صحافی نہیں بلکہ وہ ایک جماعت کے سپوکس پرسن ہے. وہ ایک جماعت کا جو نیریٹو ہے اس کو غلط طریقے سے بیان کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج تک انہوں نے ہزاروں غلط ٹویٹس کیے, اس کی نشاندہی کی گئی, لیکن وہ کبھی باز نہیں آئے. اب خبر یہ ہے کہ ادارے کہتے ہیں کہ 9 مئی کے افراد کو معاف نہیں کیا جائے گا. تو آپ یہ سوال کریں گے کہ پھر عمران ریاض خان کی کیوں ضمانت ہوئی اور یاسمین راشد کو کیوں چھوڑا جا رہا ہے, یا علی امین گنڈاپور جیسا جو 9 مئی کے اندر ملوث شخص تھا اس کو کیوں بنایا گیا وزیر اعلیٰ؟ تو سوال میں آپ کو اس کا جواب یہ دیتی ہوں کہ ابھی ادارے خاموش ہیں, اور ادارے اس لیے خاموش ہیں کہ نئی گورنمنٹ بن رہی ہے. نئی گورنمنٹ جب بن جائے گی تو آپ 1-1.5 مہینے کے اندر اندر دیکھیں گے کہ سب کو کیسا وہ کہتے ہیں نا جھرلو پھیرا جائے گا. تو 1-1.5 مہینے کے اندر اندر آپ کو سیاسی تناؤ بھی بہت اونچا نظر آئے گا, اور آپ کو نظر آئے گا کہ ادارے جو ہیں نا جو اس وقت لوگوں کو جو تنقید کر رہے ہیں کہ بڑے خاموشی کے ساتھ ہر چیز ہو رہی ہے, بہت اگریشن آپ کو نظر آئے گی. بس ابھی فی الحال گورنمنٹ پنجاب کی بن جانے دیں, پھر اس کے بعد دیکھیں کہ وہ کیا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور خبر آپ کو دے دیتی ہوں کہ میر سرفراز بگٹی جو ہیں وہ بلا مقابلہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نامزد ہو چکے ہیں. اور جناب اس کے علاوہ جو اہم خبر آپ کو میں نے دینی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, اور وہ یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس جو بشرا بی بی اور عمران خان کے اوپر بنا ہوا ہے, اس میں جو مالی فوائد حاصل کیے اور جو انہوں نے کرپشن کے نئے ریکارڈ قائم کیے ہیں, اس کی جو چارج شیٹ ہے وہ سامنے آ گئی ہے. وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. چارج شیٹ کے مطابق جو ہے وہ بانیہ پی ٹی آئی نے وزارت عظمیٰ کے دوران غیر قانونی مالی فوائد جو ہیں وہ حاصل کیے. اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ بانیہ پی ٹی آئی نے زلفی بخاری کے ذریعے القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کے لیے 458 کنال اراضی بطور عطیہ حاصل کی, جبکہ اپریل 2019 میں القادر یونیورسٹی کا کوئی وجود ہی نہیں تھا. چارج شیٹ میں کہا گیا کہ بانیہ پی ٹی آئی نے القادر ٹرسٹ کو اپنے اثر و رسوخ سے کابینہ میں منظور کروایا, اور بشرا بی بی نے بانیہ پی ٹی آئی کی غیر قانونی سرگرمیوں میں اہم کردار ادا کیا. بشرا بی بی نے 24 مارچ 2021 کو بطور ٹرسٹی دستاویزات پہ دستخط کر کے بانیہ پی ٹی آئی کی مدد کی, اور چارج شیٹ کے مطابق برطانیہ میں نیشنل کرائم ایجنسی نے 190 ملین پاؤنڈ کا سراغ لگایا. 190 ملین پاؤنڈ پاکستان منتقلی سے قبل شہزاد اکبر نے خفیہ معاہدہ کیا. شہزاد اکبر نے 6 دسمبر 2019 کو نیشنل کرائم ایجنسی کی رازداری ڈیڈ پر جو ہے وہ دستخط کیے, جبکہ بانیہ پی ٹی آئی جو ہیں وہ رولز آف بزنس 1973 کے خلاف ورزی جو ہے اس کے مرتکب ہوئے. چارج شیٹ میں بتایا گیا کہ بانیہ پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے مختلف مواقع پر الزامات کے جوابات دینے سے انکار کر دیا. بانیہ پی ٹی آئی نے بے ایمانی کر کے 190 ملین پاؤنڈ سے 170 ملین پاؤنڈ کی سہولت کاری کی. خفیہ معاہدے کے ذریعے 190 ملین پاؤنڈ کو حکومت پاکستان کا اثاثہ قرار دے کر رجسٹرار سپریم کورٹ آف اکاؤنٹ استعمال کیا. چارج شیٹ کے مطابق ڈیل کے تحت جو ہے وہ زمین کی خریداری بطور معاہدہ استعمال کی گئی.
बानिया पीटीआई और बुशा बीबी ने फरहत शहजादी उर्फ फरा गोगी के जरिए महरा नूर के इस्लामाबाद में 240 कनाल अराजी हासिल की। चार्जशीट में मजीद ये बताया गया कि बानिया पीटीआई और बुशा बीबी करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर मुलविस पाए गए हैं। तमाम दस्तावेजी जो शवाहिद हैं उसका दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ ट्रायल शुरू किया जाएगा। तो ये तमाम चीज़ें जो मैंने अब तक आपके सामने रखनी है, बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में और बताइए कि इन तमाम चीज़ों के बारे में आप क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।